अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल चौधरी परवेज़ ढिल्लों। कभी लगी लगाई नौकरी मत छोड़ें। बहुत से लोग ये गलती करते हैं कि किसी की बातों और मशवरों में आकर एकदम लगी लगाई नौकरी छोड़ देते हैं। अक्सर देखा गया है कि ऐसे लोगों का ये फैसला इंतहाई गलत साबित होता है। नौकरी में अक्सर लोग तंग ही होते हैं। मतहती, बॉस की कड़वी कसीली बातें और दीगर बहुत से मामलात से हर नौकरी पेशा बंदा अपनी नौकरी में किसी न किसी हद तक तंग होता है। लेकिन मुसीबत तब बनती है जब कोई नौकरी से तंग बंदा किसी की मोटिवेशनल बातें सुनकर या वीडियो देखकर या फिर तहरीरें पढ़कर फैसला कर लेता है और फिर किसी बहाने की तलाश में होता है। जैसे ही इसे बहाना मिला एकदम नौकरी को लात मार देता है, तो वो चंद दिन तो कैसे तैसे करके गुजारता है, लेकिन जब जेब खाली होती है तो समझ आती है कि गलत फैसला हुआ। जब तनख्वाह पर गुजारा हो रहा है, पूरे महीने का हिसाब तनख्वाह से वाबस्ता हो, तो फिर अचानक नौकरी छूटने से बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। आगे की कोई प्लानिंग ना हो, मौजूदा नौकरी के अलावा आगे कोई दूसरी नौकरी भी ना हो, तो सवाए टक्करें मारने और पछतावे के कुछ हासिल नहीं होता। लगा हुआ रिज़्क छोड़ना और छड़ा देने में फ़र्क होता है। जो लोग लगी हुई रोज़ी को हकारत व तजलील से छोड़ते हैं, अक्सर ऐसे लोग बहुत पछताते हैं। अगर नौकरी किसी वजह से छूट जाए या निकाल दिया जाए तो वो अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश होती है, और तजर्बे से ये बात साबित शुदा है। किसी की साजिश से, किसी हादसे की वजह से या किसी मजबूरी की वजह से नौकरी का छूट जाना इससे बेहतर नौकरी का सबब बनती है। लगी लगाई नौकरी बगैर किसी सख्त मजबूरी या किसी उज़र की वजह से छोड़ देना, अपनी अनाया ज़ातियात की वजह से नौकरी छोड़ देना दरअसल लगी हुई रोज़ी छोड़ने के मुतरादिफ है, और लगी हुई रोज़ी छोड़ देना नाशुक्री और बेकदरी के ज़ुमरे में आता है। यकीनन रिज़्क की नाकदरी और नाशुक्री का अंजाम बहुत भयानक होता है। ये बात हकीकत और अटल है कि अपना बिजनेस नौकरी से कई गुना ज़्यादा बेहतर है। नौकरी के मुकाबले में बिजनेस के बहुत फ़ज़ाइल हैं, लेकिन ये भी हकीकत है कि बिजनेस करना हर बंदे के बस का काम नहीं है। हर बंदा ना तो बिजनेस कर सकता है और ना ही हर बंदे में इतनी सेंस और काबिलियत होती है कि वो बिजनेस करे। बिजनेस करने के लिए हिम्मत, जोश, जज्बा और रिस्क लेने का जिगरा होना ज़रूरी होता है। नौकरी पेशा बंदे को बिजनेस की तरफ राग़िब करना और इसके ट्रैक चेंज करना मुश्किल तरीन काम है, और फिर जिस बंदे की तनख्वाह अच्छी हो, इसको बिजनेस पर मुंतकिल होने के लिए बहुत बड़ा जिगरा और हिम्मत चाहिए। यूट्यूब बिजनेस मोटिवेशनल अहबाब हर बंदे को एक छड़ी से भांगते हैं। बिजनेस के फ़ज़ाइल सुना कर एक आम बंदे के दिमाग का दही कर देते हैं। नौकरी पेशा बंदा अगर किसी की तहरीर से मुतासर हो जाए, किसी बिजनेस मोटिवेशनल स्पीकर की बातों में अमल कर ले, किसी की वीडियो देखकर फैसला कर भी ले, तो इसके बाद के मरहल के लिए वक्त चाहिए। किसी भी बिजनेस के लिए इन्वेस्टमेंट, प्लानिंग और सबसे अहम चीज़ तजर्बा बहुत ज़रूरी है। अगरचे अचानक नौकरी छोड़कर बिजनेस शुरू कर दिया तो पहले इन्वेस्टमेंट लाई जाएगी। नौकरी से हासिल शुदा जमा पूंजी बिजनेस में लगा दी तो तजर्बा और प्लानिंग नहीं होती, तो नतीजन क्या होता है कि ऐसा बिजनेस बुरी तरह फ्लॉप होता है और वक्त, जमा पूंजी और सलाहियतें सब कुछ तबाह बर्बाद हो जाता है। अगर कोई बंदा नौकरी से तंग है और नौकरी छोड़कर बिजनेस करना चाहता है, तो इसके लिए ज़रूरी है कि पहले प्लानिंग करे, पार्ट टाइम बिजनेस करे, इस फील्ड में तजर्बा हासिल करे,
جب یقین ہو جائے کہ اب وہ سمجھ چکا ہے اور کامیابی یقین ہے تو پھر جاب چھوڑ دے۔ جیسے ایک نوکری سے دوسری نوکری پر منتقل ہونے والے سمجھدار لوگ ایسا کرتے ہیں کہ وہ موجودہ نوکری سے بہتر نوکری تلاش کرتے ہیں، یا کہیں سے اچھی آفر آ جائے تو اس پر ہر لحاظ سے غور و فکر کرتے ہیں اور اچھی طرح چھان بین کر نوکری سے ریزائن دے کر فوراً دوسری نوکری جوائن کر لیتے ہیں۔ اگر ایک بندے نے دوسری نوکری ڈھونڈی بھی نہیں، کوئی پلاننگ بھی نہیں، وہ اچانک نوکری چھوڑ دے تو وہ کیا کرے گا؟ جب تک دوسری نوکری نہیں ملتی تو وہ ٹکریں مارتا ہے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ مجبوراً وہ کم تنخواہ والی نوکری کرتا ہے یا پھر کوئی اس سے بھی بڑی جگہ پر پھنس جاتا ہے۔ جذبات، انا اور ذاتیات کی وجہ سے کیے جانے والے اچانک فیصلے انسان کو بہت مشکلات میں ڈال دیتے ہیں اور ایسے فیصلوں کا افسوس اور پچھتاوا ہمیشہ رہتا ہے۔ یاد رکھیں، کسی کی باتوں میں آ کر، کسی موٹیویشنل اسپیکر کی باتوں سے متاثر ہو کر یا کسی کی ویڈیو دیکھ کر کبھی فیصلہ مت کریں، کیونکہ اکثر موٹیویشنل اسپیکر نے خود کبھی بزنس نہیں کیا ہوتا، وہ صرف باتوں کا منجن بیچتے ہیں۔ ویڈیو بنانے والوں کا کام ہی ویڈیو بنا کر زیادہ ویوز حاصل کرنے کے سوا کچھ نہیں ہوتا، اور لکھنے والے بھی زیادہ لائک یا فالوئنگ کے چکر میں چکنی چوپڑی باتیں لکھتے ہیں۔ ایک اصول اپنا لیں کہ جس موٹیویشنل اسپیکر سے بزنس کے متعلق سنیں تو اس سے پوچھیں کہ آپ نے خود یہ بزنس کیا ہے یا آپ کو اس کی باریکیاں معلوم ہیں۔ بزنس پڑھنے، دیکھنے، سننے میں اور عملی طور پر بزنس کرنے میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ جو لوگ جس بزنس سے منسلک ہوں، ان سے جب تک معلومات نہ لی جائے، جب تک عملی طور پر تجربہ حاصل نہ کیا جائے، تب تک کبھی کامیابی حاصل نہیں ہوتی۔ جس بندے نے جو کام کیا ہو یا اس کو سمجھا ہو، قریب سے دیکھا ہو یا اس کا کوئی قریبی بندہ کام کر رہا ہو تو وہ صحیح بتا سکتا ہے کتنا دودھ اور کتنا پانی ہے۔ اس لیے کبھی کسی ایسے بندے کی باتوں پر یقین نہیں کرنا چاہیے جسے بذات خود تجربہ نہ ہو، وہ کام خود کیا نہ ہو۔ ہر انسان کو اللہ نے مختلف صلاحیتوں اور قابلیت سے نوازا ہوتا ہے۔ جس طرح ہر انسان شکل و صورت، عقل و شعور، سمجھداری میں دوسرے سے مختلف ہوتا ہے، اسی طرح ہر لحاظ سے انسان کو اللہ نے مختلف صلاحیتیں عطا کی ہوتی ہیں۔ جو لوگ دوسروں کی صلاحیتوں سے متاثر ہو کر وہی خوش کرنے لگتے ہیں، یا دوسرا کوئی بندہ جو کام کر رہا ہو یا جس فیلڈ میں وہ بھی ہو اس فیلڈ کو اختیار کر لے، تو اکثر سوائے وقت کے ضیاع صلاحیتوں اور قابلیت کی بربادی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ ہر انسان دوسرے سے مختلف ہے تو اس کے لیے بہتر یہی ہوتا ہے کہ وہ دوسروں سے مختلف کچھ کرے۔ ہر بندے میں الگ ٹیلنٹ ہوتا ہے تو وہ اپنے لیے کچھ الگ سے کرے۔ دیکھا دیکھی اور بھیڑ چال کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی صلاحیتیں بھی کھو دیتا ہے اور پیچھے چلنا اکثر سست روی کا باعث بنتا ہے۔ آپ باصلاحیت اور قابل ہیں، آپ میں اللہ نے سینکڑوں صلاحیتیں رکھی ہوئی ہیں، تو آپ کچھ نیا اور منفرد کر سکتے ہیں۔ بس ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ اپنی صلاحیتوں کی پہچان کی جائے اور اپنی قابلیت کی قدر کی جائے۔ آپ کو اگر خود پر بھروسہ اور اعتماد ہے، کچھ نیا کرنے کا عزم کر چکے ہیں، اپنی صلاحیتوں پر اعتماد ہے، تو اللہ کا نام لے کر اپنے لیے الگ راستہ خود منتخب کریں اور اپنی منزل کی طرف گامزن ہو جائیں۔ انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ دوستو، آج کی ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل چودھری پرویز ڈھلوں کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔